बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे इस्लाम के प्यारे प्यारे दोस्तों। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात कैसे हुई, आज इस बारे में तफसील से बात करेंगे। तफसील जानने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल प्यारा इस्लाम को सब्सक्राइब कर दें और महफिल दुआ का हिस्सा बनने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना नाम तहरीर कर दें ताकि आपको भी अपनी दुआ का हिस्सा बनाया जा सके। रिवायत है कि जब फिरौन वहां अपने लश्कर के दरियाए नील में गर्क हो गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से इस तरह मुकालमा शुरू हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, खुदावंद तेरे बंदों में सबसे ज्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला जो मेरा जिक्र करता है और मुझे कभी फरामोश न करे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, सबसे बेहतर फैसला करने वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हक के साथ फैसला करे और कभी ख्वाहिशे इंसानी की पैरवी न करे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तेरे बंदों में सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे ताकि इस तरह उसे कोई एक बात मिल जाए जो उसे हिदायत की तरफ रहनुमाई करे या उसको हलाकत से बचा ले। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तेरे बंदों में मुझसे ज्यादा इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दे। अल्लाह ताला, खिज़र तुमसे ज्यादा इल्म वाले हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं उन्हें कहाँ तलाश करूं? अल्लाह ताला, साहिले समंदर पर चट्टान के पास। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं वहां कैसे और किस तरह पहुंचूं? अल्लाह ताला, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफर करो, जहां वो मछली गुम हो जाए बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम और शागिर्द हजरत यूशा बिन नून बिन इफ्राहिम बिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना रफीक सफर बनाकर मजमउल बहरीन का सफर फरमाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में तड़पकर समंदर में कूद गई। जिस जगह पानी में डूबी वहां पानी में एक सुराख बन गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई तो उन्होंने अर्ज किया, चट्टान के पास जहां आप सो गए थे मछली कूदकर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो इस जगह की तलाश थी। बहरहाल जब आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात की जगह बताई गई थी, वहां पहुंचकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुजुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि जमीन में सलाम करने वाले कहां से आ गए। फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूं। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया जी हां। तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्मे इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्मुल शरा जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, क्या आप मुझे इसकी इजाजत देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूं ताकि अल्लाह ताला ने जो आपको उलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दें? तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र न कर सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूंगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूंगा। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त यह है कि आप मुझसे किसी बात के मुतालिक कोई सवाल न करें यहां तक कि मैं खुद आपको बता दूं। गरज इस अहदो मुआहिदे के बाद हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने
حضرت موسیٰ اور یوشع بن نون علیہ السلام کو ساتھ لے کر سمندر کے کنارے کنارے چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ایک کشتی پر نظر پڑ گئی اور کشتی والوں نے ان تینوں صاحبان کو کشتی میں سوار کر لیا اور کشتی کا کرایہ بھی نہ مانگا۔ جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے کہ تم نے اسے اس لیے چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈبا دو، بے شک یہ تم نے بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہنا دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، تم نے ایک ستھری جان، بے قصور جان کو قتل کر دیا، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہ کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب اگر اس کے بعد آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، ترجمہ، تم چاہتے تو اس میں سے کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا، اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کیا کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہا کرتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیب دار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصدن ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیب دار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے۔ اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے۔ اب یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف و خطر نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اسی لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیائی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ ہے کہ یہ دیوار یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اسی لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اسی لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس آئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔